अली मोहम्मद खान साहब, वेरी वार्म वेलकम टू यू। अली भाई, ये बताइए कि बड़ा अच्छा लगा हमें गुज़िश्ता रोज़ जिस वक्त सियासी हरीफ होने के बावजूद आप मौलाना साहब के घर तशरीफ़ लेकर गए और वहाँ पर आपने जो है वो उनकी जो सास साहिबा उनके अफसोस के लिए आप गए, तो बड़ा अच्छा लगा कि चलें सियासतदानों में ये रवादारी रहनी चाहिए, बेशक आप एक दूसरे के सख्त मुखालिफ भी हों, लेकिन इसके साथ साथ ऑब्वियसली बिकॉज आप तो ये कह रहे हैं कि पर्सनल एक वो मीटिंग थी, बट सियासतदान जब मिलते हैं तो सियासी बातें भी होती हैं और उसके साथ साथ चहमगोइयाँ होना शुरू हो गई हैं कि आप लोग चाह रहे हैं, पीटीआई चाह रही है कि बाकी पॉलिटिकल जमातों के साथ जो है वो कंसेंसस बिल्ड किया जाए और ताकि चीज़ें आगे लेके चलें, और ये उसकी पहली कड़ी है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। हमारी दुआएं गज़ा के शहीदों के साथ हैं, फ़लस्तीनियों के साथ हैं, और हम एक बदन का हिस्सा हैं। मुसलमान जहाँ भी तकलीफ़ होती है दूसरे मुसलमान को तकलीफ़ पहुँचती है, क्योंकि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया था कि आप एक बदन की तरह हैं। उस पर बाद में बात करेंगे, पहले आपके सवाल की तरफ जी मैं आता हूँ। मौलाना साहब के साथ मुलाकात तो प्योरली नॉन पॉलिटिकल थी। ताज़ियत के लिए स्पीकर साहब कह रहे थे कि जाना चाहिए, फिर ज़ाहिर वो पॉलिटिकल कमेटी को वो हेड करते हैं और मैं चूँकि पॉलिटिकल कमेटी का मेंबर हूँ, दोनों हम कोर कमेटी के भी मेंबर हैं, तो जब सियासी शख्सियात मिलती हैं तो उसको ज़रूर लोग डिस्कस करते हैं। लेकिन ये वाली मुलाकात तो खैर ताज़ियत के लिए थी, और पहला ऐसा नहीं है। ये लोग भी कोई ऐसा कुछ हो तो इलाकाई सतह पे बात जो ताज़ियत वगैरह है वो होती है। मुझे आज भी याद पड़ता है कि 2017 में मेरे ख्याल में सेनेटर गफूर हैदरी साहब पे बलूचिस्तान में खुदकुश धमाका हुआ था, तो उनका अफसोस करने में गया था। ज़ाहिर अल्लाह ने उनको ज़िंदगी दी थी, लेकिन इजहार एक ताज़ियत करने या एकजाती करने, अफसोस करने, हमदर्दी करने में गया था मौलवी साहब के पास, फजल रहमान साहब के पास। हालांकि सबसे ज़्यादा सख्त मुकाबला पूरी तरीके इंसाफ में मेरा ही होता है इनके साथ, क्योंकि 3 दफ़ा इन्हीं के एक बहुत अजीम शख्सियत हैं, हमारे इलाके के अच्छे वो दीनी रहनुमा हैं, लेकिन उनसे हमारा मुकाबला होता है। और 3 दफ़ा अल्लाह ने हमें जीत दी है। मैं ये नहीं कहूँगा मैं जीता हूँ, अल्लाह ने हमें जीत दी है, 2 दफ़ा मुझे और 1 दफ़ा हमारे खान साहब को। लेकिन हमारा उधर तरीका ये होता है कि इलेक्शन हो भी जाता है तो हम एक दूसरे की गमी खुशी में वहाँ जाते हैं। वो मेरे वाले साहब जब फौत हुए थे तो उनका नाम मौलाना कासिम साहब है, वो आए थे फातिह खानी पे। उनके वालिद साहब मोहतरम बाबा जी बड़ी शख्सियत गुजरे हैं, उनके फातिहा पे हम गए थे। ये वाली भी प्योरली नॉन पॉलिटिकल थी। वहां जाके हमने बड़ा शॉर्ट रखा, कोई पॉलिटिकल बात तो नहीं की। ताज़ियत की, नमाज का वक्त हुआ, मौलवी साहब ने कहा नमाज पढ़ते हैं। हम इनकार ज़ाहिर ना करना चाहिए था, ना मुनासिब था कि अगर हम उनको कहते कि नहीं आपके साथ नमाज नहीं पढ़ते तो नमाज पढ़ी। लेकिन अजीब ये जरूर लगा कि लोगों ने उसको कुछ और रंग देने की कोशिश की। हाँ, पॉलिटिकल कमेटी को स्पीकर साहब हेड करते हैं। मुस्तकबिल में अगर कोई पॉलिटिकल मीटिंग करनी हुई किसी भी जमात से, एक पॉइंट एजेंडे पे हम बात करेंगे, वो है फ्री एंड फेयर इलेक्शन। और पहले से मैं आपको ये भी बता दूं कि अभी तक चेयरमैन इमरान खान साहब की जानिब से हमें कोई डायरेक्शन नहीं है कि हमने किसी जमात से अलायंस करना है। कोई इलेक्शन अलायंस अभी तक ज़ेर गौर भी नहीं है। तो किसी भी जमात से अगर हमारी कोई इंटरेक्शन होती है, चाहे फ्यूचर में मौलाना साहब, क्योंकि ये तो नॉन पॉलिटिकल था, लेकिन अगर पॉलिटिकल होती है तो सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडे पे होगी मौलाना साहब के साथ कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन। इसी तरह पीपल्स पार्टी या जमात इस्लामी, नून लीग का भी मुझे नहीं पता कि खान साहब की तरफ से क्या डायरेक्शन आती है। लेकिन इस सिलसिले में पॉलिटिकल इंटरेक्शन के सिलसिले में स्पीकर असद कैसर जो चेयरमैन हैं अपना, उसके पॉलिटिकल कमेटी के हेड हैं, उनकी एक मुलाकात शिरानी साहब से हुई थी। शिरानी साहब मत भूलिए कि फजल रहमान साहब के सख्त हरीफ हैं इस वक्त, और उन्होंने इमरान खान साहब के इलेक्शन में मर्दान में जो हुआ था हमारी सपोर्ट की थी। उनके साथ 1-2 मीटिंग्स हुई हैं। मोहम्मद अली दुरानी साहब के साथ मीटिंग हुई है इसी कमेटी की। अगर और इस कमेटी की एक मीटिंग जो है सोलंकी साहब के साथ शफकत महमूद साहब की भी हुई है। कल आखिरी बात, कल इस कमेटी ने एक मीटिंग और की है, पॉलिटिकल कमेटी ने, और इस बात का अदा किया है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन के सिलसिले में अगले हफ्ते से पार्टीज के साथ एंगेज किया जाएगा। जो एक नुकता, फ्री एंड फेयर इलेक्शन, इलेक्शन अलायंस नहीं, कोई सीट एडजस्टमेंट की बात अभी नहीं है, सिर्फ फ्री एंड फेयर इलेक्शन। क्योंकि मेरी अपनी जाती राय ये है कि तहरीक इंसाफ को कम से कम 2 जमातों के साथ तो इलेक्शन अलायंस कभी हम नहीं कर सकते, वो है पीपल्स पार्टी और नून लीग, क्योंकि ये 2 जमातें हुकूमतें करती रही हैं। पाकिस्तान को नुकसान जो पहुंचा है, नेवर से नेवर, इस मुल्क की सियासत में ना नेवर से नेवर, मैंने तो यही सीखा है। फिर फ्यूचर देखिए, वो फ्यूचर की बात है। मैंने अपना आपको एक नुक्ता नजर दिया है कि इन बड़ी जमातों के साथ बिल्कुल नहीं हो सकता। बाकी अगर इलेक्शन अलायंस है वो तो इमरान खान साहब के जब हुक्म होगा उसके बाद होगा।
فی الحال ایسی کوئی چیز ایجنڈے پہ نہیں ہے. رائٹ، اگر پی ایم ایل کیو کے ساتھ ہو سکتا ہے تو میرا خیال ہے پھر آگے جو ہے وہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، اور اس ملک میں سیاست از ویری انپریڈکٹیبل. پرویز الہی صاحب کھڑے بھی رہے ہیں نا، آپ دیکھ لیں. نہیں وہ تو اب کھڑے رہے نا سر، وہ تو اب کھڑے رہے نا. ماضی میں یاد کریں کیا کیا القابات سے نوازا جاتا تھا، چھوڑیں اس کو. لیکن مجھے یہ بتائیے، آپ نے محمد علی درانی صاحب کا نام لیا. محمد علی درانی صاحب کا جب نام آتا ہے نا تو ایک سب کے ذہن میں ایک چیز آتی ہے، بیکاز وہ مقتدر حلقوں کے بڑے قریب جو ہے وہ سمجھے جاتے ہیں. کیا انہوں نے بھی کوئی رول آپ کے لیے ادا کر رہے ہیں؟ کوئی بیک ڈور، کوئی بات چیت کے دروازے کوئی کھول رہے ہیں یا کوئی کوشش کر رہے ہیں آپ کے لیے؟ درانی صاحب کی میٹنگ تو اسد کیسر صاحب سے ہوئی تھی، میری تو نہیں ہوئی. 2 دفعہ شاید وہ ملے ہیں. اس کی پھر رپورٹ انہوں نے سبمٹ کی ہے ہماری کور کمیٹی میں کہ ملاقات ہوئی. اب وہ کیا کوئی ان کا پیغام لے کے آئے مجھے اس کا نہیں پتا، لیکن ظاہر ہے اگر محمد علی درانی صاحب آئے ہیں تو ان کے پاس کوئی مینڈیٹ ضرور ہوگا. لیکن بات کس چیز کس طرح سے مینڈیٹ؟ جن کی میں بات کر رہی ہوں وہیں سے مینڈیٹ؟ مجھے نہیں پتا اس کا کہ وہ کہاں سے مینڈیٹ لے کے آئے ہیں، لیکن اگر وہ آئے ہیں تو ظاہر ہے وہ کوئی ذمہ داری سے ہی آئے ہوں گے، ایسے نہیں کوئی آ جاتا. لیکن ہماری طرف سے پوائنٹ بڑا کلیئر ہے، فری اینڈ فیئر الیکشن پہ ہم بات کریں گے. ایک آزاد شفاف الیکشن ہو، اس کے بعد جو بھی حکومت بنے وہ آگے جو ہے ملک کو جمہوری طریقے سے چلائے. اس سلسلے میں اور ایک اور بھی نکتہ ہے، دیکھیں جو فاصلے پیدا ہوئے ہیں تحریک انصاف کے ورکر کے بیچ میں، بار بار یہ سوال اٹھتا ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز کی جو آپ بات کر رہے ہیں وہ پارٹیز نے تو نہیں دینے، وہ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دینے ہیں، یا اگر کوئی اور ادارے جو ہیں وہ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں، تو پھر اشارہ پارٹیز کے ساتھ کیا؟ یہ تو جو درانی صاحب کی میٹنگ ہے چلیں وہ سمجھ آتی ہے، آپ بھی کہہ رہے ہیں، آپ کہنا نہیں چاہ رہے، لیکن وہ بھی کہیں سے مینڈیٹ لے کے آئے ہوں گے، اور کہاں سے آئے ہوں گے یہ ہم سب جانتے ہیں. تو مجھے نہیں پتا. آپ کو نہیں پتا؟ اچھا چلیں. اچھا ایک چیز یہ بتائیے کہ جیسے میں نے انٹرو میں بھی کہا، بہت سراہا جا رہا ہے آپ کو جب سے آپ یہ میٹنگ کر کے آئے ہیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے جی پی ٹی آئی نے بڑی جو ہے وہ بلوغت کا جو ہے وہ مظاہرہ کیا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو طرز عمل تھا اسپیشلی ویزاوی مولانا صاحب، کہ ہر جلسے میں جلسہ شروع ہوتا تھا ڈیزل ڈیزل ڈیزل، اس نہج تک نہیں جانا چاہیے کہ پھر واپسی کے رستے جو ہے نا وہ بند ہوتے نظر آئیں؟ دیکھیں دونوں طرف سے ذمہ داری ہونی چاہیے. سارا بلیم آپ خان صاحب پہ نہیں ڈال سکتے. میں سمجھتا ہوں کہ جو ان کی طرف سے بھی جس طرح کے فتویٰ بازی کا سلسلہ ماضی میں چلا، لیکن چونکہ ابھی یہ ملاقات تو خیر پولیٹیکل نہیں تھی لیکن دعا ہوئی وہاں، اور تو میں نہیں سمجھتا کہ مجھے کوئی ایسی بات سخت تلخ کرنی چاہیے. لیکن کسی کو اگر آپ یہودی ایجنٹ کہیں، اس سے بڑی تو کوئی سخت بات نہیں ہو سکتی نا. تو ہم نے بھی چیزیں برداشت کی ہیں، لیکن پاکستان کی خاطر آپ کو سب سے بات کرنی پڑے گی مستقبل میں. اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے اگر سیاسی جماعتیں آپس میں بیٹھ کے بات کریں. اور کس چیز پہ؟ دیکھیں آپ نے کہا کہ کیوں پولیٹیکل جماعتوں سے بات کی جائے. دیکھیں پولیٹیکل جماعتوں سے اس لیے بات کی جائے کہ سب اس بات کو انشور کریں. ماضی میں سب جو ہے ڈسے ہوئے ہیں، سب کو تکلیف پہنچی ہے، ٹھیک ہے نا. 2014 میں ہم دھاندلی کا بہت بڑا شکوہ کرتے رہے، 18 میں یہ لوگ کرتے رہے، ٹھیک ہے نا جی. تو کیا اب وقت نہیں آ گیا کہ سارے اس بات پہ ایک نقطے پہ آئیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو، عوام کو فیصلہ کرنے دیں تاکہ بیچ کی لڑائی ختم ہو، اور غیر ضروری طور پہ جو بہت زیادہ اسٹیبلشمنٹ ڈسکس ہوتی ہے وہ بھی پھر ڈسکس ہونا بند ہو جائے گی اگر تمام جماعتیں اس نقطے پہ آ جائیں. تو بھئی فری اینڈ فیئر الیکشن کرو جس کے ساتھ عوام ہے. اگر عوام دیکھیں، یا تو پھر ہم اپنے آپ کو جمہوری جماعتیں نہ کہیں، یا پھر عوام کے فیصلے کو تسلیم کریں. اگر عوام اس وقت عمران خان کو سپورٹ کرتی ہے تو پھر آپ کا گلہ عمران خان سے تو نہیں بنتا، پھر آپ کا گلہ عوام سے بنتا ہے. تو اگر عوام سے آپ کا گلہ ہے تو پھر جمہوریت کی دکان بند کر دیتے ہیں. لیکن جمہوریت سے چلانا ہے تو پھر جمہور کے فیصلے کو ماننا پڑے گا.